हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। मेरी वीडियोस को आई डोंट नो आप जो है ना वो एंजॉय करें कि नहीं करें, लेकिन मुझे आपके व्यूज़ से मज़ा नहीं आ रहा कि आप एंजॉय कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल भी एंजॉय नहीं करें। काइंडली अगर ऐसी बात है तो मुझे ज़रूर शेयर करें ताकि मैं अपनी वीडियोज़ में थोड़ी बहुत चेंजेस ला सकूँ। खैर, पुरानी हम लोगों ने जो प्रीवियस वीडियोस बनाई हैं, काइंडली आप उनसे रिलेटेड मुझे आइडियाज़ दे सकते हैं कि उनमें मैं क्या तब्दीली ला सकती हूँ। अब हम लोग कहानी का आगाज़ करते हैं, जिसमें हम लोगों ने लास्ट टाइम ये सुना था कि हया जो है वो मेजर अहमद की तरफ जाती है ताकि उस वीडियो को डिलीट करवा सके। आगे क्या होता है कि मेजर अहमद साहब जो हैं वो उससे मुख्तलिफ़ सवाल व जवाब करते हैं, जिसकी वजह से वो थोड़ी सी परेशान सी हो जाती है। आखिर वो ऐसे सवाल व जवाब क्या थे, आइए देखते हैं। क्या ये वीडियो जाली थी? नहीं तो थी तो असली। तो आप इतनी डर क्यों रही थी? जाहिर है कि हमारी फैमिली वीडियोस थी और शादियों पे वीडियोस सर्कुलेट होती हैं, हम नहीं बनवाते। क्यों? वो पैर दर पे सवाल कर रहा था। क्या मतलब है क्यों? शादियों की वीडियो सर्कुलेट होती हैं हर जगह। क्या अच्छा लगता है हमारे डांस की वीडियो पराए लोग देखें? मगर पराए लोग लाइव तो देख सकते हैं। ग़ालिबन इस वीडियो में मुझे वेटर्स, मूवी मेकर्स और डीजे नज़र आ रहे हैं। वो भी तो पराए मर्द हैं ना। मैं समझ नहीं पाया कि आप अगर इस रक़्स को करने को सही समझती हैं तो वीडियो के बाहर निकलने पर परेशान क्यों थी? चाहे मूवी मेकर, वेटर, डीजे देखें या इंटरनेट पे मौजूद मर्द, बात तो एक ही है। और अगर आप इसको गलत समझती हैं तो आपने ये किया ही क्यों? मैं आपके सामने जवाब दे नहीं हूँ, वो तरश्ती से बोली तो चंद लम्हों की खामोशी छा गई। ठीक कहा आपने। खैर, इसने गहरी सांस ली। एक बात पूछूं? पूछिए। अब इसके आवाज़ में एक अजीब सी अजनबियत दर आई थी। कोई आपके लिए जन्नत के पत्ते तोड़ कर लाया है? हम दुनिया वालों ने जन्नतें देखी ही कहाँ है मेजर अहमद? उसके चेहरे पर तलखी रकम थी। तभी तो हम दुनिया वाले जन्नत जानते ही नहीं कि जन्नत के पत्ते कैसे दिखते हैं। कभी कोई आपको ला दे तो उन्हें थाम लीजिएगा, वो आपको रुसवा नहीं होने देंगे। इनके चेहरे की तलखी सकूत में ढलती गई। वो ठहरी गई। धुंधली दीवार अभी तक इसके सामने थी। कौन था उस पार? आप सुन रही हैं? जी। वो चौंक कर संभली। मैं चलती हूँ। वो रिसीवर कान से हटाने ही लगी थी कि वो कह उठा, एक मिनट, एक आखिरी सवाल करना है मुझे। वो उठते उठते वापस बैठ गई। जी पूछिए, आप मुझसे शादी करेंगी? इसे ज़ोर का धचका लगा था। वो कनग सी फटी फटी निगाहों से धुंधली दीवार को देखे गई। बताइए मिस हया। इसके लब भींच गए। हैरत और शौक पे गुस्सा गालिब आ गया। मिस हया नहीं, मिसेस हया। चबा चबा कर एक एक लफ्ज़ बोलती वो पर्स थाम कर उठी। फ़ोन का रिसीवर अभी तक पकड़ा रखा था। क्या मतलब? वो वाज़ेह चौंका था। अफसोस कि मेरे बारे में इतनी मालूमात रखने के बावजूद आप मेरे बचपन के निकाह के बारे में लाइल्म हैं। वो निकाह जो मेरे कज़न जहान सिकंदर से मेरा बचपन में ही पढ़ा दिया गया था। मैं शादीशुदा हूँ और मेरा शौहर तुर्की में रहता है। ओह, आपकी वो रिश्तेदार फैमिली जो कभी पाकिस्तान नहीं आई? जानता हूँ। आपकी पुप्पो का ख़ानदान जो ज़िल्लत और शर्मिंदगी के मारे अब शायद कभी इधर का रुख नहीं करेंगे। आखिर कारनामा भी तो बहुत शर्मनाक अंजाम दिया था ना। उनका इंतज़ार कर रही हैं आप? अरे बचपन का निकाह तो कोर्ट की एक ही पेशी में ख़त्म हो जाता है। शराब, जस्ट शराब मेजर अहमद, वो चिल्लाई थी। आपकी हिम्मत भी कैसे हुई ये बात करने की? अरे भाड़ में जाएं आप और आपकी वो वीडियो। आप भले इसे टीवी पे चलवा दें, मुझे परवाह नहीं। मेरा एक काम करने की इतनी बड़ी कीमत वसूलना चाहते हैं आप? रहा जहान सिकंदर तो वो मेरा शौहर है और मुझे उससे बहुत मोहब्बत है। इसके अलावा मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं आ सकता, समझे आप? रिसीवर वापस पटकने से कबल इसने दूसरी जानिब से इसका सोगवारियत भरा कहकहा सुना था। पैर पटक कर वो दरवाजे की जानिब बढ़ी।
اسی پل دروازہ کھول کر ایک سپاہی اندر داخل ہوا جو اسے اندر بٹھا کر گیا تھا۔ گویا اسے فوراً اشارہ کر دیا گیا تھا۔ ملاقات ختم ہو چکی تھی اور حیا کے لیے وہ بے حد تلخ ثابت ہوئی تھی۔ گاڑی آپ کا انتظار کر رہی ہے میم، آئیے۔ وہ راستہ چھوڑ کر ایک طرف ہو گیا۔ حیا نے گردن موڑ کر دیکھا۔ دھند کے اس پار آدھے سیاہ چہرے والا شخص میز پہ جھکا کچھ کر رہا تھا، شاید کچھ لکھ رہا تھا۔ اسے لگا اس نے اس کی میز پہ کسی سرخ شے کی جھلک دیکھی ہے، شاید سرخ گلابوں کے گلدستے کی، یا شاید اس کا وہم تھا۔ جس لمحے وہ اس پرانی مرسیڈیز کی پچھلی نشست پر بیٹھی تو کھلے دروازے سے اسی سپاہی نے جھک کر ایک سرخ گلابوں کا بوکے اسے تمایا۔ گو کہ اس کے ساتھ کوئی خط نہ تھا، وہ پھول ان سفید گلابوں سے قطعاً مختلف تھے۔ پھر بھی اسے یقین ہو گیا کہ وہ گمنام خطوط بھیجنے والا میجر احمد ہی تھا، اور وہ اسے بہت پہلے سے جانتا تھا۔ یہ جا کر اپنے میجر احمد کے منہ پہ دے مارو۔ اس نے بوکے واپس سپاہی کے بازو میں پھینکا اور دروازہ کھٹاک سے بند کیا۔ مرسیڈیز زن سے آگے بڑھ گئی۔ سین بدلتا ہے۔ حیا، حیا! شام میں ارم بھاگتی ہوئی آئی۔ خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ وہ ویڈیو ویب سائٹ سے ریموو ہو گئی ہے۔ اس نے فرتے جذبات سے تقریباً بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی حیا کو جھنجھوڑ ہی دیا تھا۔ مگر کیسے ہوا یہ سب؟ اس ویب سائٹ والے کو خوف خدا آ گیا ہوگا، مجھے کیا پتا۔ وہ لاپرواہی سے انجان بن گئی۔ ہوں شاید، مگر اچھا ہی ہوا۔ اوہ ہاں، تمہاری ترکی کی فلائٹ کب ہے؟ پتہ نہیں، پہلے ہی پاسپورٹ تو ملے، پھر ہی ویزا ملے گا۔ اس کو ارم کی موجودگی سے کوفت ہونے لگی تھی۔ کچھ اس کے تاثرات سے ہی ظاہر تھا۔ ارم جلد ہی اٹھ کر چلی گئی۔ وہ پھر سے اپنی سوچوں میں الجھ گئی۔ میجر احمد، اس کا آدھا جھلسا چہرہ، سامنے نہ آنا، پردے کے پیچھے سے بات کرنا، اور وہ اس کی عجیب فلسفیانہ باتیں، جنت وغیرہ کا تذکرہ، باس پرس کرنا، اور پھر شادی کا سوال۔ اوہ خدایا، کیسا عجیب آدمی تھا وہ! اور اس کی ایک بات جس کے بارے میں وہ اس وقت شدید عالم طیش میں ہونے کے باعث سوال نہیں کر سکتی تھی۔ آپ کی پپھو کا خاندان جو ذلت اور شرمندگی کے مارے اب شاید کبھی ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ آخر کارنامہ بھی تو بہت شرمناک سر انجام دیا تھا نا۔ کیوں کہی تھی اس نے یہ بات؟ کیسی ذلت و شرمندگی؟ کیسا شرمنام کارنامہ؟ پپھو کا خاندان واقعتاً پلٹ کر نہیں آیا تھا تو کیا اس کی وجہ ان کی اپنے ملک اور خاندان سے بیزاری نہیں تھی جیسا کہ وہ قیاس کرتی تھی، بلکہ کوئی اور تھی، کوئی ذلت آمیز کام جو انہوں نے سر انجام دیا تھا؟ اور انہوں نے کس نے؟ پپھو، ان کے شوہر، یا جہان سکندر نے؟ کیا گتھی تھی بلا؟ مگر میجر احمد سے وہ استفسار کر نہیں سکتی تھی، نہ ہی اس کا دوبارہ کوئی فون آیا تھا پھر۔ اور وہ خطوط، وہ گلدستے، وہ بھی اسی نے بھیجے تھے۔ اسے اس کی زبانچی جانے کا کیسے علم ہوا؟ یقیناً وہ اس کی کال ٹیپ کر رہا تھا جب زارا کو اس نے بتایا تھا، اور وہ اس وقت یقیناً اس کے گھر کے باہر ہی ہوگا۔ مگر وہ گلدستہ تو کچن کی ٹیبل پہ رکھا تھا، تو کیا وہ ان کے گھر بھی داخل ہو سکتا تھا اور اس کے کمرے میں بھی؟ خوف کی ایک لہر اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ اٹھ کر کمرے کا دروازہ لاک کرنے ہی لگی تھی کہ فاطمہ بیگم دروازہ کھول کر اندر آئیں۔ حیا، تمہارے ابا تمہیں بلا رہے ہیں۔ اوکے، آ رہی ہوں۔ اس نے تکیے پہ رکھا دوپٹہ اٹھا کر گلے میں ڈالا، سلیپرز پہنے اور باہر آئی۔ ابا، اس نے انگلی کی پشت سے ان کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ آ جاؤ حیا۔ اس نے دروازہ دھکیلا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ سامنے بیڈ پہ سلیمان صاحب بیٹھے تھے، سوچ میں ڈوبے، متفکر، اس کے منتظر۔ ساتھ ہی ایک طرف صوفے پہ فاطمہ بیگم موجود تھیں۔ ان کی خوبصورت آنکھیں سوگوار تھیں اور باوقار سراپے پہ افسردگی چھائی تھی۔ آپ نے بلایا تھا ابا؟ ہاں، آؤ بیٹھو۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے چلتی ہوئی آئی اور بیڈ کی
पायंती पे टिक गई। सुलेमान साहब चंद लम्हे खामोश रहे। शायद वो कोई तमहीद सोच रहे थे, मगर हया को उम्मीद थी कि वो बिना तमहीद के ही सीधी बात कर डालेंगे। मैंने एक फ़ैसला किया है। इससे गर्दन उठाई। वो बहुत संजीदा दिखाई दे रही थी। अब तुम्हें कोर्ट के ज़रिए सबीन के बेटे से खुला ले लेनी चाहिए। कोई इसके मुंह पे चाबुक दे मारता तब भी शायद इसे इतना दर्द ना होता जितना अब हुआ था। मैंने वकील से बात कर ली है। अदालत की एक पेशी में अलहदगी हो जाएगी, और जितने बेजार वो लोग हमसे हैं यकीनन उन्हें इस बात से बहुत खुशी होगी। इस्तिशाकी निगाहों से माँ को देखा तो उन्होंने बेबसी से शाने उचका दिए। तुम्हारे अब्बा ठीक कह रहे हैं, और इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं है। उनके रवैये से साफ अंदाज़ा होता है कि वो इस रिश्ते को रखना ही नहीं चाहते। अब्बा, क्या ये वाहिद हल है? बहुत देर बाद वो बोली तो इसकी आवाज़ में टूटे ख्वाबों का दुख था। क्या इसके अलावा भी कोई हल है? हया, दुनिया का कोई बाप अपनी बेटी का घर नहीं तोड़ना चाहता, और मैं कभी तुम्हें ये ना कहता, लेकिन किस कीमत पर हमें ये रिश्ता निभाने की कोशिश करें जब वो कोई उम्मीद ही नहीं दिलाते। अगर आपको वाकई लगता है कि आप मेरा घर बसा हुआ देखना चाहते हैं तो मुझे तुर्की जाने दें। वहाँ मैं इसको ज़रूर ढूंढूंगी और पूछूंगी कि अगर वो घर बनाना चाहता है तो ठीक है, वरना मुझे तलाक दे दे। अगर नहीं देता तो वहीं कोर्ट चली जाऊंगी, मगर मुझे एक आखिरी कोशिश कर लेने दें प्लीज़। वो खामोश हो गए, शायद कायल हो गए थे। अब्बा, आप मुझे 5 माह का वक्त दें। अगर इसके आखिर में भी आपको लगे कि मुझे खुला ले लेनी चाहिए तो मैं आपके फ़ैसले में आपके साथ हूँगी। वो उठी और फिर बिना कुछ कहे कमरे से चली गई। फिर सीन बदलता है। वो खतबी लड़की इसे क्लास के बाहर ही मिल गई थी। वो फाइलें संभालती बाहर आ जा रही थी जब इसने हया को रोक लिया। सुने मिस सुलेमान, वो जैसे मजबूरन उसे मुखातिब कर रही थी। हया ने कोफ्त से पलट कर देखा। वहाँ खदीजा राना खड़ी थी, आंखों पे बड़ा सा चश्मा लगाए, बालों की ऊंची पोनी बांधे, सीने से फाइल लगाए। डीजे, जिसे डीजे सिर्फ इसके फ्रेंड्स कहा करते थे, और वो इसकी फ्रेंड ना थी, न बनना चाहती थी। जी खदीजा, बादल न ख्वास्ता इसने ज़रा मुरव्वत से जवाब दिया। आपने वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया? दरअसल मैम फरखंदा ने कहा कि हम दोनों को जल्द से जल्द वीज़ा के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि फरवरी के पहले हफ्ते में हमने शिवांशी को ज्वाइन करना है, और आज 13 तारीख़ है। हमारे पास बस 15 दिन हैं, और तुर्की का वीज़ा 15 दिन में कभी नहीं लगा करता। वो परेशानी से तेज़ बोले जा रही थी। उसी वक्त कुछ ऐसी थी कि हया को संजीदा होना पड़ा, वरना अभी तक वो अब्बा की कही गई बातें सोच रही थी। ओह, तो तब हमें क्या करना चाहिए? कल लाजमान तुर्किश एम्बेसी जाओ कर वीज़े के लिए अप्लाई करना है। आपको पता है टर्किश एम्बेसी का अजीब सा रोल है कि हम हर रोज़ सबसे पहले आने वाले 15 उम्मीदवारों का ही इंटरव्यू होता है। एम्बेसी सुबह 7 बजे ही खुल जाती है और वहाँ लोगों की लाइन लगी होती है। अगर हम 1 मिनट भी लेट हुए तो वो हमें अगले दिन पे डाल देंगे। आप सुन रही हैं ना? जी, इसने गायब दिमागी से सर हिलाया। पता नहीं वो क्या बोले जा रही थी। आप मुझे अपना नंबर लिखवा दें ताकि हमको ऑर्डिनेट कर सकें। इसने बेदिली से अपना नंबर लिखवा दिया। खदीजा से अपने फ़ोन पे नोट करती गई। ठीक है, कल सुबह 6:30 तक आप डिप्लोमेटिक इंक्लूड तक पहुंच जाएं, मैं वहीं होंगी। इसने अच्छा कहकर जान छुड़ाने वाले अंदाज में सर हिलाया। और प्लीज़ देर मत कीजिएगा, ये ना हो कि आपकी वजह से मेरा भी वीज़ा रह जाए मिस सुलेमान। वो नाक चढ़ाकर ये जता गई कि आखिर वो भी खदीजा राना है। क्या कंपनी मिली है मुझे, उफ़। वो पैर पटक कर आगे बढ़ गई।
ابا کی باتوں نے اسے اتنا ڈسٹرب کیا تھا کہ اس وقت ویزا اور آخری چیز تھی جس کے بارے میں وہ سوچ سکتی تھی۔ پھر سین بدلتا ہے۔ رات کی تاریکی کو دکانوں کی شیشے کی دیواروں سے چھلکتی روشنیاں روشن کیے ہوئے تھی۔ زرد روشنیوں کا عکس سامنے لمبی سیڑھی سڑک پہ پڑا تھا، جس کے ایک طرف پارکنگ کی گاڑیوں کی لمبی قطار تھی، دوسری طرف ایک چھوٹا سا چبوترا بنا تھا۔ چبوترے پہ دن میں بک فیئر کے اسٹال لگا کرتے تھے، آج کل وہ بند تھے۔ یہ جنا سپر تھا اور وہ اس وقت زرد روشنیوں کے عکس سے چمکتی سڑک پہ چل رہی تھی، سیاہ جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، شانوں پہ پھسلتے لمبے بال لیے وہ سر جھکائے خام خود فراموشی کے عالم میں قدم اٹھا رہی تھی۔ ابا اور اماں کی کہی گئی باتیں دل و دماغ میں گونج رہی تھیں۔ جہان سکندر کون تھا؟ اس کا منکوہ، کزن، شوہر، وہ شخص جس کے خواب اس نے ساری عمر دیکھے تھے۔ اتنی آسانی سے وہ کیسے اس سے دستبردار ہو جائے گی؟ کیا ابا اماں نہیں جانتے تھے کہ خواب اگر اپنے ہاتھوں سے توڑے جائیں تو انگلیاں بھی زخمی ہو جاتی ہیں؟ پھر کیسے وہ خود کو زخم دے؟ اگر وہ جہان یا سبین پھپھو کے لیے کوئی ان کا انچاہا رشتہ تھی تو بھی ان کو صفائی کا ایک موقع دیے بغیر ہی کیسے خود کو ان سے الگ کر لیں؟ یہ مکھن نہیں تھا جس سے بال نکالنا تھا، یہ تو کانٹوں سے الجھا دامن تھا، اگر کھینچ کر الگ کیا تو دامن پھٹ جائے گا۔ یہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں سنیں گے کہ سبانچی جا کر وہ جہان اور پھپھو سے کیسے ملتی ہے، تو انتظار کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ بائے بائے۔